खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सभी को सलाम। मैं फिलेमोन सिद्दीक बाइबल रिसर्च सेंटर पर आप सभी को खुली फ़िज़ा में और चिड़ियों की चहचहाती हुई आवाज़ों के साथ आप सभी को वेलकम करता हूं। मेरे साथ भाई यासर मंजूर मौजूद हैं। क्रिसमस का मौसम है और सभी पूरी दुनिया पर ही लोग जो हैं वो खुशियों के साथ झूमते हैं और खुशियां मनाते हैं। आज हम इसी ताल्लुक़ से कुछ बात करेंगे क्योंकि ये रिसर्च सेंटर है और इस पर हम तहकीक करते हैं और बहुत सारे सवालों के बारे में सीखते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी इसके ज़रिए से, आज की वीडियो के ज़रिए से बहुत कुछ सीखेंगे। भाई यासर, मेरा आपसे सवाल है कि खुदावंद यीशु मसीह की जो पैदाइश है, ये बहुत सादा सवाल है, वो किस जगह पर हुई? अब मेरे ख्याल है हमारे देखने वाले भी इस बात को जानते हैं। सो थैंक यू, आपने मौका दिया। तो ये यरूशलेम के नज़दीक एक कस्बा है बैतलहम, तो वहाँ पर हुई। क्योंकि इसकी जो वसअत है, वैल्यू है, वो तो बिल्कुल एक छोटा सा कस्बा है, लेकिन फिर भी इसके मुतल्लिक़ पहले से पेशन गोई मौजूद थी। और मीका की किताब में जब हम देखते हैं तकरीबन को 500 साल पहले बयान किया गया था मीका की किताब में, यहूदा है जो बैतलहम फराता, वहाँ से खुदावंद यीशु मसीह की जो विलादत होगी। तो इस तरीके से खुदावंद यीशु मसीह थे जो वो बैतलहम में पैदा हुए थे। लेकिन अगर हम देखें तो यूसुफ का और मरियम का जो ताल्लुक़ है वो सूबा गलील से है, नासरत के नामी जगह से है इनका। तो ये यहाँ पर किस सिलसिले में है और ये बैतलहम में ही क्यों होना ज़रूरी है? बिल्कुल, ये तो आपका बड़ा अच्छा सवाल है, क्योंकि इसका जो डिस्टेंस बनता है यरूशलेम का और नासरत का, क्योंकि ये जो सूबा है बैतलहम वाला, तो ये है यहूदिया, और इसके दरमियान में भी एक सूबा क्रॉस करके वो दूसरे सूबे, बिल्कुल वो है सामरिया, और उसके साथ ये बेरिया है। हाँ। और उसके आगे जाके फिर ये शुमाल की तरफ बनता है गलील। तो गलील से ये तकरीबन इसका डिस्टेंस भी 90 मील बनता है कि 90 मील का सफ़र है। और वहाँ से फिर क्यों यहाँ पर आना पड़ा और किस तरीके से, तो इस बात का जवाब तो ये सादा सा है कि उस वक्त जो शहनशाह था कैसर अगुस्तस, सो उसने मजदम शुमारी का ऑर्डर किया था। और हालांकि ये खुदा के मंसूबे में ही था कि किस तरीके से अब उनको, क्योंकि नबियों की पेशन गोइयाँ ये मौजूद थी कि वो बैतलहम से पैदा होगा, यरूशलेम के नज़दीक जो उसका साथ लगता है कस्बा, तो वहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह की विलादत होनी थी। और बस ये खुदा का एक इंतज़ाम था कि उसने बादशाह के दिल में ये बात डाली कि वो फ़ौरन ये हुक्म सादर कर दे और फिर एक लंबा सफ़र करके। और उस वक्त तो ये आसाइशें भी नहीं थी ना मौजूद कि आज तो बड़ा एक आसान सफ़र है कि आपने जहाँ मर्ज़ी ट्रैवल करना है तो बस आप दिनों का सफ़र घंटों में या मिनटों में भी कर सकते हैं। तो उस वक्त तो बस या गधे के ऊपर बैठ के जाना पड़ता था, या ऊँट होते थे, या बस इसी तरीके से रथ होते थे। तो रथ भी वो बादशाहों के इस्तेमाल के लिए होते थे। तो जो आम लोग होते थे वो तो ज़ाहिर है कि इन्हीं जानवरों पर ही सफ़र करके जाते होंगे। तो ये कि बड़ा मुश्किल था कि अब मुक़द्दस मरियम हामला भी है और यूसुफ है जो वो उसको सुनते हैं कि वो गधे पर बिठा के उसको लेकर गए होंगे, और ये काफ़ी मुश्किलात थी और दुश्वार था, और यकीनन ये कोई आरामदेह सफ़र नहीं था। लेकिन ये खुदा के मंसूबे में था कि वो 90 मील दूर जाएं जनूब की तरफ और फिर जाकर वहाँ उस शहर में विलादत होगी। यानी हम कह सकते हैं और कहने पर मजबूर भी हैं कि खुदा का जो कलाम है वो हरफ ब हरफ पूरा हो। बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्टली इसी तरह। मरियम और यूसुफ जो है वो मर्दम शुमारी करवाने के लिए आए। बहुत सारे लोग जो है मत्ती की इंजील और लूका की इंजील के हवाला जात को लेते हैं जो नसबनामा बयान किया गया, वो कहते हैं कि इनमें तज़ाद है। तो आप किस तरह से बयान करेंगे कि ये तज़ाद नहीं है बल्कि ये बिल्कुल हकीकत बयान की है? क्या बात है, बेहतरीन फिलेमोन भाई, ये अच्छे सवाल आप कर रहे हैं। और जो मत्ती ने नसबनामा बयान किया है ना, वो जाके मिलता है सुलेमान के साथ। मत्ती जब शुरू करते हैं ना तो पहली आयत में मिलता है कि इब्ने दाऊद इब्ने अब्राहम का नसबनामा। तो क्योंकि मत्ती ने खुदावंद यीशु मसीह को एक बादशाह के तौर पर पेश किया है, तो इसलिए फिर वो दाऊद के साथ इसको जोड़ता है।
اور اس کے بعد ابراہم کے ساتھ جوڑتا ہے، اور داؤد کا جو بیٹا سلیمان ہے، سلیمان کے ساتھ اس کا نسب نامہ پھر آگے کنٹینیو ہوتا ہے کہ سلیمان سے وہ پیدا ہوا دیگر آپ یہ ابتدائی آیات میں اس کو دیکھ سکتے ہیں، اور پھر وہ اینڈ تک یوسف کے ساتھ جا کر ملتا ہے، اور یوسف کے ساتھ پھر آگے خداوند مسیح کو بیان کیا گیا کہ یوسف سے، کیونکہ وہ قانونی طور پر تو یوسف ہی اس کا باپ بنتا ہے نا، خداوند یسوع مسیح کا، اس لیے یہ بیان کیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ پھر جب آپ نے بات کی لوکا کی، تو لوکا جب بیان کرتا ہے تو وہ اس کو نسب نامے کو ناتن کے ساتھ جوڑتا ہے۔ سلیمان بھی جو ہے وہ داؤد کا بیٹا ہے، اور ناتن بھی جو ہے وہ اس کا بیٹا ہے داؤد کا۔ اس طریقے سے وہ مقدس مریم کا نسب نامہ ہے جو ناتن والا ہے، تو اس لیے اس نے وہ نسب نامہ بیان کیا ہے۔ لیکن ایک نسب نامہ آپ چھوڑ گئے ہیں، وہ یوحنا نے بھی نسب نامہ بیان کیا ہے۔ اب آپ دیکھنے والے بھی کہیں گے اور آپ بھی کہیں گے کہ وہ کہاں پر نسب نامہ بیان کیا ہے یا آپ نے کہاں سے پڑھ لیا ہے۔ تو دیکھیے جو متی ہے اس نے ابراہم تک کے اس کو نسب نامے کو بیان کیا ہے، یعنی کہ داؤد کا بھی ذکر کر دیا، ابراہم کا بھی، اور جو ہے لوکا اس نے آدم تک بیان کر دیا ہے کہ یعنی کہ ناتن اور اس کے بعد داؤد اور اس کے بعد دیگر پشت پیچھے چلے جاتے ہیں اینڈ تک، اور پھر آدم کے ساتھ اس نے ملایا۔ لیکن یوحنا نے ازل سے شروع کیا ہے کہ جب خدا کا وجود تھا، خداوند یسوع مسیح اس وقت سے ہی موجود تھے، کیونکہ یوحنا کا مقصد یہی تھا کہ وہ ایک الہی ذات ہے، خداوند یسوع مسیح کو انہوں نے ایک الہ کے طور پر پیش کیا ہے۔ سو جو یوحنا ہے اس کا بائبل کا مقصد ہی یہ بنتا ہے کہ اس نے خداوند یسوع مسیح کو کی الوہیت کو بیان کیا ہے، اس لیے وہ بھی نسب نامہ آپ ایڈ کر سکتے ہیں کہ یہ 3 نسب نامے بیان کیے گئے ہیں۔ بالکل وہ سرسری کا ہے لیکن ہے سب سے زیادہ معیاری، بالکل، کیونکہ اس نے ازل سے بیان کر دیا بالکل کہ خداوند یسوع مسیح ازل سے موجود ہے۔ تو جی ان دنوں میں چونکہ کرسمس کا موسم ہے، اور میرے ذہن میں یہ خیال آ رہا تھا کہ فرشتے جو ہیں جب وہ چرواہوں کے پاس ایک گروہ کی شکل میں ظاہر ہوئے اور ایک نغمہ گنگنا رہے تھے، وہ نغمہ کیا تھا اور اس کی تھوڑی سی تشریح تو کر دے تاکہ سامعین جو ہیں ان تک کرسمس کا پیغام بھی پہنچ سکے۔ جی بالکل، یہ تو بڑا سادہ ہی سا جو ہے پیغام، ہاں کیونکہ جب فرشتوں کی ایک گروہ آسمان سے اترتی ہے اور جو چرواہے تھے وہ اپنے میدان میں اپنے جو بھیڑ بکریاں تھیں جو ان کا غلہ تھا اس کی وہ نگہبانی کر رہے تھے، اور فرشتے نے جب آ کر یہ ان کو پیغام دیا کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہے اور زمین پر صلح، یعنی کہ آدمی کے درمیان، تو یہ پیغام تھا جو اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہے، یعنی کہ جو فرشتے ہیں وہ بھی خوش ہیں کہ جو انسان خدا کی رفاقت میں رہتا تھا عدن میں، اور وہ سارے کا بڑا اچھا ایک ہمیں منظر نظر آتا ہے کہ کس طریقے سے خدا آتا ہے اور آدم کے ساتھ وہ باتیں بھی کرتا ہے، اور بالکل وہاں پر کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس سے مثلا کہ ابلیس کو موقع ہو، اور کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے، سارے جاندار ہیں جو وہ بالکل اکٹھے رہتے ہیں، اور مثلا کہ شیر کو جو اس کی خوراک ہے، بھیڑ بکریاں ان کو خطرہ نہیں ہے شیر سے، اور اسی طرح جو خونخوار ہیں جو جانور ہیں وہ بھی سبزیاں کھاتے تھے، اور یہ خون تو بعد میں آیا نا کہ جب انسان نے آدم نے نافرمانی کی، گناہ میں جب وہ پڑ گیا۔ تو اسی طریقے سے جو صلح کا بھی پیغام ہے نا وہ یہی ہے کہ آدمی پر جو انسان نے خود ہی اپنے لیے سلیکٹ کیا تھا کہ وہ گناہ میں وہ گر گیا تھا اور گناہ آلودہ زندگی وہ بسر کر رہا تھا، اس کی فطرت میں گناہ تھا، اور جتنے بھی انسان پیدا ہوں گے وہ سب گناہ کے مرتکب ہیں۔ تو اس طریقے سے خداوند یسوع مسیح جب اس دنیا میں آئے ہیں تو وہ ایک بطور نجات دہندہ کے طور پر آئے ہیں کہ وہ تمام بنی نوع انسان کے لیے ایک بڑی خوشخبری ہے۔